न्यूज़ 18 में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मुनीर हुसैन हुर्रा। हमारे साथ मौजूद हैं नेशनल कॉन्फ्रेंस के यूथ लीडर्स, क्योंकि जब हम यूथ की बात करते हैं, क्योंकि यूथ माशरे का मुस्तकबिल होता है और उन्हीं से बुनियाद बनती है, चाहे सियासी हो या समाजी हो, कोई भी पार्टी हो या कोई भी ढांचा हो, तो ढांचा सिर्फ यूथ से ही मुस्तहकम और मजबूत बनता है। तो जब सियासी पार्टी की बात करते हैं तो यूथ से ही सियासत उभरती है और सियासी पार्टी उभरती है। और हमारे साथ मौजूद है यहाँ पे सियासी जो यूथ लीडरान हैं। सबसे पहले यूथ की अगर हम बात करते हैं तो कितना कंट्रीब्यूशन रहा, अगर हम नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात करते हैं, आप यूथ का इस पार्टी को मुस्तहकम मजबूत बनाने में, और ख़ास तौर पर तामीरी रोल की अगर हम बात करते हैं, तामीरात के हवाले से ख़ास तौर पर आप बीरवा कॉन्स्टिट्यूंसी के साथ मुंसलिक रहे हैं, तो इसको कितनी पेशरफ्त की है इसको तामीर के हवाले से यूथ को एंगेज करने के लिए सियासत के साथ? आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया उसके लिए। सबसे पहली चीज़, आपका 2 सवाल आपने पूछे कि नेशनल कॉन्फ्रेंस यूथ के साथ कितना एंगेज है। उस सिलसिले में आपसे कहना चाहता हूं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस वादी की वाहिद पार्टी है जो हर घर के साथ, हर फर्द के साथ ज़मीन से जुड़ी हुई तंजीम है। और नेशनल कॉन्फ्रेंस ने हमेशा यूथ को तरजीह दी है और वो कंटिन्यूटी में वो प्रोसेस चलता रहा है। और हमारे ऑनरेबल सीएम जो हैं वो हमेशा उनका हर कदम पे उनकी तरजीह यूथ के लिए दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, वो उस चीज़ के लिए काम कर रहे हैं। जहाँ तक बीरवा कॉन्स्टिट्यूंसी का सवाल है, ये सीएम साहब के दिल के बहुत करीब ये कॉन्स्टिट्यूंसी है। तो इंशाल्लाह आने वाले वक्त में, चाहे देखिए तरक्की का जो प्रोसेस होता है, दैट इज़ नॉट अ पोस्ट जिसको हम छू के वापस निकल सकते हैं, या कोई ये फिनिश लाइन नहीं है हमने एक दिन में उसको ख़त्म कर देना है। ये कंटिन्यूटी में ये प्रोसेस रहता है। जहाँ तक बीरवा कॉन्स्टिट्यूंसी का सवाल है, इंशाअल्लाह और रहमान, चाहे वादी के किसी भी ज़िले में कोई भी तरक्की होती हो, बीरवा को सीएम साहब उसका बराबर हिस्सेदार बनाएंगे। तरजीह देते हैं बीरवा को और इंशाल्लाह हमेशा देते रहेंगे। और जो भी वक्तन फ़वक्तन तरक्याती काम होते रहे हैं या इससे पहले हुए हैं, हमेशा सीएम साहब की तरजीह रही है कि मैं बीरवा कॉन्स्टिट्यूंसी को सरफहरिस्त पे रखूँ। अगर हम इन जमातों की बात करते हैं, पीडीपी या दीगर जमातें, आम तौर पर वो इल्ज़ाम तराशी करते हैं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस अगर 1 साल भी हुआ है तो वो फेल हुई है, ज़मीनी सतह पे लोग नालान हैं। तो अगर हम यूथ के बतौर ही बात करते हैं तो इस चीज़ को आप एज यूथ लीडर क्या जवाब देंगे? देखिए, जिस सियासी बहरान का शिकार कश्मीर हुआ है, ख़ुसूसन पिछले 9 साल से, मुझे ऐसा पर्सनली लग रहा है कि एक जो गुस्सा था नौजवानों में, जो पिछले 9 साल से खराबी हो गई थी, ये किस वजह से हुई, मैं उस चीज़ को रिपीट नहीं करूँगा। ये लोगों को पता है कि किस वजह से हुआ था। सबसे पहले नेशनल कॉन्फ्रेंस की जो तंजीम है, ये लोगों की अपनी तंजीम है। चाहे गुस्सा करें, कुछ करें, हमारे पास वो क़ुव्वत और सलाहियत है कि हम अपने लोगों की बात सुनेंगे। सबसे बड़ी अप्रिशिएटिव बात यह है कि वो गुस्सा कर रहे हैं और हम करने दे रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है, ये 2014 के बाद जब देखा पीडीपी का रूल आया था, जो बात कर रहा था उनको जेलों में लाद दिया जाता था। ये वो रूल आज नहीं है। आज उमर साहब की सरकार है। आप चाहे तनकीद करना चाहेंगे, आप खुले मन से करें, और हमारी तरजीह ये रहेगी इंशाल्लाह कि आप जिस बात पर भी बात करें, हम उस पर काम करें। हम बात का बात से जवाब नहीं देंगे। देखिए, जहाँ तक मुद्दों की बात है, हम हर मुद्दे पर बिल्कुल कमिटेड हैं और हर मुद्दे पर जवाब देने के लिए तैयार हम नहीं हैं। हम काम करके अपना जवाब दे देंगे। ये ऑनरेबल सीएम साहब की प्रेफरेंस है। बिल्कुल शुक्रिया आपका। और हमारे साथ यहाँ पे रईस साहब हैं। रईस साहब, जैसे इन्होंने कहा है कि हम बात का जवाब काम से देंगे, तो एज यूथ किस तरह का आप लाहेअमल बनाएंगे इन बातों का जो इल्ज़ाम तराशी हो रही है, इनको काम से देंगे? देखिए, सबसे पहली बात यह है कि इल्ज़ाम देने वाले कौन है, कितनी सीटें उनको मिली हैं। वो भी तो बड़े अरसे से यहाँ पे सियासत करते आ रहे हैं। कभी कभार उनको यहाँ पे हुकूमत करने का भी मौका मिला, लेकिन बिलाखिर लोगों ने देख लिया कि वो नाकाम, बिलाखिर लोगों ने देखा कि वो नाकाम हो गए। उनकी कोई यहाँ पे मौजूदगी नहीं है। दे आर ज़ीरो एट ग्राउंड लेवल। बाकी रहा सवाल इल्ज़ाम तराशी या तनकीद, वो तो तनकीद बराए तामीर अगर हो तो हम उसका वेलकम करते हैं। अभी सिर्फ 1 साल हुआ गवर्नमेंट बने हुए,
ابھی 4 سال باقی ہے. انشاءاللہ عظیم آپ دیکھیں گے یہ 4 سال میں نیشنل کانفرنس کی ہے گورنمنٹ یوتھ کے لیے, جموں کشمیر کی عوام کے لیے جن مصائب اور مشکلات سے یہ دوچار ہیں ان کو نکالنے میں بھرپور کوشش کریں گے. تو رئیس صاحب, بیروا کی جو یوتھ ہے تو کیا مطمئن ہے وہ اس 1 سال میں جو کام ہوا ہے خاص طور پہ یوتھ کے لیے, وہ مطمئن نظر آ رہے ہیں آپ؟ بالکل مطمئن ہے. میں آپ کو ایک سٹوری بتاتا ہوں. اس سے پہلے میں نیشنل کانفرنس میں چونکہ ہماری خاندانی وابستگی ہے, اس سے پہلے 2014 سے پہلے, یا آپ دیکھیے جو الیکشن لاسٹ ایئر ہوا 2024 میں الیکشن ہوا, اس سے پہلے یوتھ کو ایکٹیو پالیٹکس کی طرف لانا ایک بہت مشکل کام ہوتا تھا. بالخصوص جو ہماری پارٹی کی بات آتی ہے تو لوگوں کے, نوجوانوں کے ذہنوں میں ایسا زہر بھر دیا گیا تھا کہ وہ کتراتے تھے آنے سے. لیکن آج کی ڈیٹ میں ہمارے پاس لوگ بالخصوص نوجوان جوک در جوک آتے ہیں اور ہمارے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہیں. یہی وجہ ہے کہ آپ جہاں پہ بھی ہمارے آنریبل ایم ایل اے صاحب جاتے ہیں وہ اپنا ایک قافلہ لے کے جاتے ہیں اور وہاں پہ ہمارے ساتھ نئے لوگ جڑتے ہیں, نئے لڑکے جڑتے ہیں, اور ان کی فلاح اور بہبود کے لیے, ان کی تعمیر, ان کے علاقوں کی تعمیر و ترقی کے لیے آنریبل ایم ایل اے صاحب ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور ان کے لیے کام بھی کرتے ہیں. اور آنے والے وقت میں بھی آپ دیکھیں گے انشاءاللہ, چاہے روزگار کے حوالے سے ہو یا باقی ہیلتھ سیکٹر, ایجوکیشن سیکٹر یا سپورٹس کے حوالے سے ہو, آپ دیکھیں گے کہ بیروا کنسٹیٹیوئنسی میں انشاءاللہ یہ باقی تمام کنسٹیٹیوئنسیز سے آگے ہی ہوگی. ہمارے ساتھ فردوس نبی بھی ہے. فردوس صاحب, ایز یوتھ کے طور پہ آپ نیشنل کانفرنس کے ساتھ جڑے ہیں, تو بیروا کانسٹیٹوئنسی میں جو ڈیولپمنٹ ہوا ہے, یوتھ مطمئن ہے کہ ڈیولپمنٹ ہوا ہے بیروا میں؟ دیکھیے, اللہ تعالیٰ کا بہت ہی احسان اور شکر ہے کہ جو ہم ڈیولپمنٹ کر پائے ان مشکل حالاتوں میں. یو ٹی کے اس وقت یو ٹی ہے اور آنریبل ایم ایل اے صاحب جو کوشش کر رہے ہیں, الحمدللہ ہم اس چیز سے کافی مطمئن ہیں, لیکن کرنا بہت باقی ہے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ 100% ہوا ہے, ہر گاؤں میں ہوا ہے, ہر جگہ پہ ہم نے سب کچھ کر دیا ہے, اب کچھ کرنا باقی نہیں ہے. ہم بہت ساری چیز ٹچ کر رہے ہیں. اگر ہم ڈیولپمنٹ کی بات کریں, کمیونیکیشن کی بات کریں, اس میں ہم سب سے پہلے سڑکوں کا جو جال ہے اس کو بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس کے علاوہ اگر ہیلتھ اور ایجوکیشن کی بات کریں اس میں ہم پروگرس کریں. بہت ساری جگہوں پہ ہم نے, اگر ہاسپٹلس میں ہمارے 2 بڑے ہاسپٹلس ہیں موغم اور بیروا, اس میں اکوپمنٹس کی کمی تھی, بہت ساری مشکلات تھے, ہمارے پاس ڈاکٹرس اویلیبل نہیں تھے, وہ ڈاکٹرس اویلیبل کرائے, بہت سارے اکوپمنٹس دیے. ڈائلسس سینٹر کھولا بیروا میں, حال ہی میں اس میں ٹینڈر نکلا ہے, اور لیبس بھی بن رہی ہیں اس میں, اور اس میں بہت کچھ ہم امپرومنٹ کر رہے ہیں. اگر ہم اس کے علاوہ اگر ایجوکیشن کی بات کریں, اس میں ہم نے قریباً 4 جگہ پہ ایسے اسکولز بنا رہے ہیں جس میں قریباً 6 کروڑ روپے کی لاگت سے 4 اسکول بن رہے ہیں. اگر سیل کی بات کریں, کنڈورا کی بات کریں, رکسن کی بات کریں, آروا کی بات کریں, تو اس میں بھی ہم پروگرس کریں. اور بھی جو اور سکول جو بلڈنگز بنی نہیں تھی آج تک, جو پرائیویٹ یہ جو رینٹس پہ جو ابھی تک بلڈنگز تھے, ان میں ہم اس کو ہم جو ہے وہاں پہ بلڈنگز بنا رہے ہیں, زمین کو ٹرانسفر کروا رہے ہیں, بلڈنگز بنا رہے ہیں. ایجوکیشن کے حوالے سے ہم کوشش کریں کہ ہر جگہ ٹیچر اویلیبل ہو, فریش انفراسٹرکچر ہو, تو اس میں بھی ہم کوشش کریں. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں امپلائمنٹ جنریشن کی, اس میں بھی ہمارا کافی فوکس ہے. ہم بینکس کو اکاؤنٹیبل بنا رہے ہیں, ہم ڈی آئی سی اور پی ایم ای جی پی جو یہ اسپانسرڈ کیسز بناتے ہیں, جیسے کے وی آئی سی کی بات کریں, کے وی آئی بی کی بات کریں, یا امپلائمنٹ ایکس ان کی بات کریں, تو اس کو بھی ہم اکاؤنٹیبل بنا رہے ہیں. کہیں نہ کہیں ہم جو بھی مدعے ہمارے عوام کے, اگر پانی کے حوالے سے بات کریں, اس میں بھی ہم پیسہ خرچ کر رہے ہیں, سی ڈی ایف میں بھی پیسہ خرچ کر, اور ڈپارٹمنٹ میں بھی پریشر بنا رہے ہیں, آفیسرس پہ بھی پریشر بنائے کہ کانسٹیٹیوشنز بیورو, سب ڈسٹرکٹ بیورو میں وہ اس چیز کو یقیناً کرے کہ لوگوں کو پینے کے پانی کے حوالے سے کوئی بھی مشکلات نہ ہو. لیکن اس میں کوئی کچھ پرابلمس ہے. اگر بجلی کے حوالے سے بات کریں, اس میں ہم نے 30 سے 40 لاکھ روپیہ خرچ کیا ہے. ہم نے اپنے سی ڈی ایف میں سے پی ڈی ڈی کو دیا, اور انشاءاللہ 19 تاریخ کو ان کے ساتھ میٹنگ ہو رہی ہے, اور جو بھی ایشوز ہیں انشاءاللہ اس کو ہم ایڈریس کر رہے ہیں. بالکل. نیوز 18 جموں کشمیر کے لیے میں ماگام سے منیر حسین ہرہ.